السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم غوث اعظم بمنے بے سر السامہ مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد قادری امنارے یا غوث اعظم میزنم دمز شیخ احمد رضا خاں قطب عالم میزنم۔ بلند آواز سے کہیے آمین۔ بگرتا بھی بلا افتاد کشتی مدد کن یا خواجہ معین الدین چشتی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے۔ دیکھیے میری مجبوری ہے، اگر آپ بولیں گے تو انشاءاللہ تقریر پوری ہے اور خاموش رہیں گے تو ادھوری ہے۔ اعلیٰ حضرت کے بیٹے بریلی سے کیا کہتے ہیں، ہمارے اور آپ کے لیے پیغام دے رہے ہیں، اگرچہ انہوں نے خود اپنی ذات کے لیے شعر لکھا ہے مگر الحمدللہ اللہ والے جو بات بول دیں وہ پورے سنسار کے لیے ہو جاتی ہے۔ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے اور کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے ہوئی سینکڑوں مشکلیں میری آسان فقط ایک مشکل کشا کہتے کہتے فقط ایک مشکل کشا کہتے کہتے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ اگر تھوڑا سردی پر اگر آپ کی گرمی قابض آ جائے تو میں آپ کے اس ماحول کو دیکھ کر ایک شعر شروع کرتا ہوں اور دیکھتا ہوں واقعی غوث آدم رضی اللہ تعالی عنہ کا کتنا فیضان، مگر نعت کے دو اشعار سے اپنی بات کو شروع کروں گا۔ آج جو لوگ کہتے ہیں کہ حضور یہ نہیں جانتے، معاذ اللہ حضور وہ نہیں جانتے، مگر الحمدللہ ہم سب غلامان محمد ہیں۔ زور سے بولو ہمارا عقیدہ کیا ہے اور ہماری عقیدت میں جو ہماری محبت ہے وہ کیا ہے، ملاحظہ فرمائیے۔ حدود کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی سرحد،
اور बाउंड्री को हुदूद कहते हैं, या कोई लकीर खींच दी जाती है तो कह देते हैं यहां से आगे मत बढ़ना, ये अपनी हद है, ये अपना बॉर्डर है। इसकी मिसाल मैं तुम्हें ऐसे भी दे सकता हूं कि मुल्क हिंदुस्तान पाकिस्तान से पहले उसकी बॉर्डर आ जाती है, चाइना से पहले बॉर्डर आ जाती है, इधर नेपाल से पहले बॉर्डर आ जाती है, उधर बांग्लादेश से पहले बॉर्डर आ जाती है। तो ये हमारी सीमाएं हैं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह इन वहाबियों ने कलमा तो पढ़ लिया, मगर हुजूर की बॉर्डर को नापने के चक्कर में ये बेईमान हो गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर पैगंबर हर वली की बॉर्डर बनाई, मगर कसम खुदा की जब यार की बारी आई तो कोई बॉर्डर ही ना बनाया। अगर आप समर्थन करेंगे तो तकरीर में बहुत मजा आएगा। अभी मैं आपको चेक कर रहा हूं, शेर सुनिएगा हमारा अकीदा क्या है। हुदूदे ताइरे सिदरा हुजूर जानते हैं। वहाबी कहते हैं कि हुजूर दीवार के पीछे का नहीं जानते, मगर आशिके रसूल क्या कहते हैं, मोहब्बत से की सुभान अल्लाह। मैंने अभी गुज़िश्ता दिनों में चंद 2 हफ्ते भी नहीं होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह छोटी सी मस्जिद हम्मालपुरा की बर्फ खाने की मस्जिद में ये शेर पढ़ते। वहां सुनने वाली पब्लिक तो बहुत कम थी, मगर उनमें सुनने का दम बहुत था। हुदूदे ताइरे सिदरा हुदूदे ताइरे सिदरा हुजूर जानते हैं, और कहाँ है अर्श मुअल्ला हुजूर जानते हैं, कहाँ है अर्श मुअल्ला हुजूर जानते हैं। अभी आप सुनने का ढंग नहीं जानते हैं, अगर जानते हैं तो इस लाइन को मेरे साथ पढ़िए। कहाँ है अर्श मुअल्ला हुजूर जानते हैं, कहाँ है अर्श मुअल्ला हुजूर जानते हैं। और अगर इस शेर पर नहीं मचले तो मैं समझूंगा कि आप पे वाकई सर्दी काम कर रही है, मुस्तफा के इश्क की गर्मी काम नहीं कर रही है। ये आपका इम्तिहान होगा शेर। उन्हें खबर है कहीं से पढ़ो दुरूद उन पर, उन्हें खबर है, उन्हें खबर है कहीं से पढ़ो दुरूद उन पर, कि तमाम दहर का नक्शा हुजूर जानते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्न गौसे आजम, उलमाए अहले सुन्नत, दहर का नक्शा हुजूर जानते हैं। और अगर आप बिल्कुल सही लाइन पर हैं, मुझे लगता है कि इधर से एक तार मोहब्बत का आया है कि हम सुनने के लिए हैं तैयार। और जोर से बोलिए बरोज़े हश्र शफाअत करेंगे चुन चुन कर। और वहां भी कहते हैं कि नबी तो अपनी बेटी की भी बख्शिश नहीं कर पाएंगे, माअल्लाह। जोर से बोलो माअल्लाह। और वो कैसे उम्मती बन गए जो कलमा भी पढ़ते हैं और कहते हैं कि वो तो खुद अपनी ही बख्शिश नहीं कर पाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसे नबी का कलमा नहीं पढ़ते, हम तो ऐसे पैगंबर का कलमा पढ़ते हैं कि जिस पैगंबर के वसीले से आदम की दुआ कबूल हुई, मूसा की दुआ कबूल हुई, ईसा की दुआ कबूल हुई। कसम खुदा की हम आप उस पैगंबर का कलमा पढ़ते हैं जिसके सदके में सारी दुनिया को अल्लाह जन्नत अता फरमाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बरोज़े हश्र शफाअत करेंगे चुन चुन कर। बिल्कुल सही वक्त में आप बोले हैं, इंशाअल्लाह इनकलाब पैदा होगा। बरोज़े हश्र शफाअत करेंगे चुन चुन कर, हर एक गुलाम का
نقشہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں، ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں، حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں۔ اور بہت سارے لوگ صحابہ کا نام لے کر ہمیں اور آپ کو گمراہ کرتے ہیں، مگر الحمدللہ ہم تو ان سے گمراہ نہیں ہو پاتے، بھولے والے مسلمان ان کے جھانسے میں پھنس جاتے ہیں۔ لیکن آج معین رضا قادری تمہیں تقریر سناتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم صحابہ کے نقش قدم پر ہیں۔ ہم نے کہا تم جھوٹ بول رہے ہو، بولے وہ کیسے؟ تو ہم نے کہا وہ ایسے، اسی لیے تو ہر ایک بات ان سے پوچھ لیتے تھے۔ یہ صحابہ کا عقیدہ دے رہا ہوں میں آپ کو، اور ان پہ جا کے دم کر دینا، انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ اسی لیے تو ہر ایک بات ان سے پوچھ لیتے تھے، یہ جانتے تھے صحابہ حضور جانتے ہیں، جانتے تھے صحابہ حضور جانتے ہیں، یہ جانتے تھے صحابہ حضور جانتے ہیں، حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں۔ اور جب جاننے کی بات آئی ہے تو قسم خدا کی یہ تو ہمارے رسول کا جلسہ ہے۔ آؤ ہم اس پیغمبر کی بات کرتے ہیں جس پیغمبر کو بھی اللہ نے ہمارے رسول کے صدقے میں پیدا فرمایا ہے۔ میاں نبیوں کی بات تو بہت اولا و افضل و اعلیٰ ہے، ان کے غلام بھی جان لیتے ہیں کہ اس وقت مجھیریا کے مسلمان بیٹھے ہوئے اپنے مقام کے سامنے کیا کر رہے ہیں، اور کیسے جانتے ہیں؟ یہاں ایک نعرہ لگا تھا غوث پاک کا، دیکھوں گا اس محفل میں ان کا نعرہ لگتا ہے کہ نہیں لگتا ہے تقریر کے اندر۔ محترم حضرات، ایک نوجوان لڑکی جو بغداد ہی کی رہنے والی ہے، کہاں کی رہنے والی ہے؟ خوبصورت نوجوان ایک سفر کے ارادے سے نکلتی ہے، اور نکلنے کے بعد میں محترم حضرات جب بغداد کی منڈی سے گزر رہی ہے تو ایک بدماش نوجوان کی نگاہ اس پہ پڑ رہی ہے۔ اللہ اکبر! اگر میں یہ مثال یہاں اس لیے دے رہا ہوں واقعتاً کہ اگر ہماری سوسائٹی کا نوجوان سدھر جائے تو قسم خدا کی علاقے میں ہی نہیں پورے سماج میں انقلاب پیدا ہو جائے۔ مگر وہ مریدہ بھی کسی ایرے گہرے جھنڈو بام پیر کی مریدہ نہیں تھی، وہ نوجوان لڑکی غوث پاک کی مرید تھی۔ وہ غوث پاک جن کا ولیوں میں کوئی جواب نہیں، وہ غوث پاک جن کا عالموں میں کوئی جواب نہیں، وہ غوث پاک کہ جن کا زاہدوں میں کوئی جواب نہیں، وہ غوث پاک جن کا عابدوں میں کوئی جواب نہیں۔ ارے میاں مجھے کہہ لینے دیا جائے کہ وہ غوث پاک ہے کہ ہر ایک غوث اپنے زمانے کا غوث ہوتا ہے، مگر شیخ عبد القادر جیلانی قیامت تک کے زمانے کے غوث اعظم ہیں۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن غوث اعظم۔ نقاب چہرے پر پڑا ہوا ہے، مگر حسن کا عالم یہ ہے کہ اس کے نقاب سے اس کے چہرے کا نور چھلک مار رہا ہے، اور یہ بدتمیز نوجوان اس لڑکی کے پیچھے پیچھے چلنے لگتا ہے۔ میاں سپوز کرو کہ اگر یہی کام کوئی ہماری بہن کے ساتھ کرے تو ہمیں کتنا برا لگے گا؟ لگے گا کہ نہیں لگے گا؟ مگر انسان اس وقت یہ کیوں بھول جاتا ہے کہ میں جس لڑکی کے پیچھے پیچھے جا رہا ہوں وہ بھی کسی شہزادے کی بہن ہوگی۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ مگر دیکھو وہ لڑکی بھی لڑکی تھی، اس کی محبت محترم حضرات شیطانی، اس کے اندر کوئی وائرس نہیں تھا، اس کے اندر تو غوث اعظم کا عشق تھا۔ چہرے پر نقاب ڈال لیا ہے، پہلی حفاظت اس نے اپنی باڈی کی فرما لی ہے کہ اب کسی عیار کی نگاہیں مجھ سے ٹکرائیں گی نہیں۔
سبحان اللہ. میرے حسن کو کوئی بدتمیز نگاہ دیکھ نہیں پائے گی, کوئی بد نظر نہیں دیکھ پائے گا. میاں جب بغداد شہر سے وہ باہر نکلتی ہے اور جب جنگل کا صحرا قریب آتا ہے تو یہ نوجوان اس لڑکی کے پیچھے جھپٹتا ہے. لڑکی دوڑتی ہے, مگر جب لڑکی نے دیکھا کہ اب چھڑانے والا کوئی نہیں, یہ دست درازی کرنے والا ہے, مبارکباد دیتا ہوں میں اس مکان کے تعمیر کرنے والے کو کہ جنہوں نے اس تعمیر کے خوشی میں محترم حضرات فخر کا اظہار نہیں کیا ہے بلکہ تشکر کا اظہار فرمایا ہے. اور اس تشکر کے اظہار میں غوث اعظم کا جلسہ کروایا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب لڑکی کی طرف لپکتا ہے تو لڑکی نے یہ نہیں کہا اے اللہ مجھے بچا, بلکہ لڑکی کی زبان سے نکلا اے میرے پیر روشن ضمیر غوث اعظم میری مدد فرمائیے. وہابی کہہ رہے ہیں نبی مدد نہیں کر سکتے, مگر بغداد کی وہ شہزادی غوث اعظم کو پکار رہی ہے. غوث اعظم اپنے پیر کو پکار رہی ہے. اور بتاؤ غوث پاک کو جب پکارا تو الحمدللہ میرے غوث اعظم نے دے دیا اس بچی کو اسی لمحے میں سہارا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر بات کو چھوڑ کر یہ شعر سن لیں تو انشاءاللہ مزہ آ جائے گا. زور سے بولیے. یا غوث تیرا جلوہ مقصود ہمارا ہے. اگر مقصود ہے جلوہ تو آپ بھی ذرا زور سے کہیے سبحان اللہ. یا غوث تیرا جلوہ مقصود ہمارا ہے, کیوں کہ تو حسن محمد کا پر نور نظارہ ہے. محمد کا پر نور نظارہ ہے. جب لڑکی نے غوث اعظم کو پکارا تو میرے غوث ظہر کے نماز کے لیے وضو فرما رہے ہیں. اب تو پیروں کو دیکھو 10 مالائیں گلے میں ڈالے ہوئے رہتے ہیں وہ, اور چہرے پہ داڑھی کا پتہ ہی نہیں ہے. اور نماز عید کی پڑھی بھی تھی کہ نہیں پڑھی, 5 وقت کی تو بہت بڑی بات ہے. نمازوں کا پتہ نہیں, چہرہ بالکل سپا سٹ, اور عورتیں ان کے پیر دباتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. کوئی سینہ دبا رہی ہے, کوئی جانگ دبا رہی ہے, کوئی تلوا دبا رہی ہے. میں نے ایک علاقے میں کہہ دیا تھا کہ ایک عورت ایسی بھی پہنچے تو اس حرامی کا گلے دبا دے, کام تمام ہو جائے گا. بتائیے میرے سرکار غوث اعظم جب کسی عورت کو مرید فرماتے تو پردہ فرما لیا کرتے تھے. اعلیٰ حضرت جب کسی عورت کو مرید فرمایا کرتے تو عورت کے اور اعلیٰ حضرت کے بیچ میں پردہ لگا ہوا ہوتا. یہ جھنڈو بام کہاں سے آ گئے؟ کہتے ہیں کہ تو ہماری بیٹی کی طرح ہو گئی. بیٹی کی طرح کیسے ہو گئی؟ غیر محرم تو غیر محرم ہی رہے گا. محبت بیٹی کی طرح ہو سکتی ہے مگر غیر کی بیٹی اپنی بیٹی نہیں ہو سکتی ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ مسئلہ خشکی کا ہے مگر سن لیجیے گا, بہت کام دے گا انشاءاللہ. ایسے پیروں سے اپنے بچے بچیوں کو اور اپنے آپ کو خود کو بچائیے, کیونکہ یہ خود بھی جہنم کے کیڑے ہیں اور تمہیں بھی جہنم کا ایندھن بنوا دیں گے. مگر الحمدللہ غوث پاک کا جلسہ ہے, یہاں سب غلام امام حسین ہیں. زور سے کرم برسے گا اور ایسے لوگوں سے بچیں گے اور اچھے لوگوں سے جڑیں گے انشاءاللہ. بولیے محترم حضرات, غوث پاک وضو بنا رہے ہیں ظہر کی نماز کے لیے اور اپنے پکارا لڑکی نے تو میرے غوث اعظم نے بیٹھے بیٹھے وضو خانے پہ اس کی آواز کو سن لیا. غوث پاک نے جنگل کی آواز کو بغداد میں سن لیا. اور میاں اب اتنی جلدی پہنچے کیسے؟ اگر وہ چاہتے تو پہنچ بھی سکتے تھے مگر اس دن غوث اعظم کو اللہ کی قدرت کا ایک اور جلوہ دکھانا تھا. سبحان اللہ. محترم حضرات, میرے غوث اعظم نے اپنی جوتیوں کی طرف نگاہ فرمائی اور جوتیوں کو اشارہ کیا, جاؤ میری مریدہ کی حفاظت فرماؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ. محترم حضرات,
जूतियां हवा में उड़ने लगी। गुलामी लिख दूंगा अमेरिका वालों को, अगर वो अपनी किसी साइकोलॉजी से, अपनी इंटरनेट की दुनिया से जूती को इशारा करके उड़ाकर हवा में दिखा दे और फिर ये बता दे कि फला आदमी के जाके पढ़नी है। मियां जब तक वो कोई मशीन फिट नहीं करेंगे तब तक जूती जमीन से नहीं उठेगी। पता ये चला आज 1000 साल के बाद भी इंटरनेट की दुनिया उस मुकाम पर नहीं पहुंची है जहां अल्लाह के वली गौसे आजम की ताकत पहुंची हुई है। पता ये चला जहां दुनिया वालों की ताकतें शुरू होती हैं, वह जहां दुनिया वालों की ताकतें खत्म होती है, वहां अल्लाह वालों की ताकत का जलवा शुरू होता है। इतनी हाथ सफाई करने के बाद भी अभी यहां तक नहीं पहुंचे, मगर गौसे पाक ने ये करामत हजारों साल पहले बता दी। जोर से बोलो, जोर से बोलो। जूती हवा में उड़ी और उड़ने के बाद उस जंगल में पहुंची। सुभान अल्लाह। और जूती की भी ताकत मुलाहिजा फरमाइए, जब किसी को भेजा जाता है दस्ते को कि फला की पिटाई करनी है तो पूरा फुल फॉर्म एड्रेस दिया जाता है, मगर गौसे पाक ने कह दिया जा मेरी मुरीदा की हिफाजत कर। सुभान अल्लाह। अब जूती को पता है कि इसमें कौन मुरीद है और कौन बदतमीज है। सुभान अल्लाह। जूती उस बदमाश के ऊपर इस तरह से पड़ती है कि मोहतरम हजरात वो बेहोश होकर गिर जाता है और लड़की अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंच जाती है। मगर यहाँ पर मजीरिया के गयूर मुसलमानों, दिल की दुनिया से ये आवाज आती है कि अगर गौसे पाक अपनी मुरीदा की आवाज पर इस लड़की की हिफाजत फरमा सकते हैं तो इस जलसे में आने वालों को कयामत के मैदान में हमारे नबी जहन्नम से निकाल के जन्नत भी अता फरमा सकते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गौसे आजम। या गौस तेरा जलवा मकसूद हमारा है, तू हुस्ने मोहम्मदी का पुरनूर नजारा है। और जब ये आशिक हाफिज आसिफ साहब ने नारा लगाया तो इनकी मोहब्बत में एक शेर और मुझे याद आया, इजाजत है सुना दूं? अनवार की बारिश में बिखरे हैं यहाँ जलवे। देखो भाई ये बिल्कुल भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल मेरी तरफ। अगर आपको तकरीर अच्छी नहीं लग रही हो तो हम खड़े होकर सलाम पढ़ने के लिए तैयार हैं। तकरीर चालू रखनी है कि सलाम पढ़ना है? तो हाथ उठाकर कहिए या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। मोहतरम हजरात, मैं ये अर्ज कर रहा था कि आज इन्होंने अपने मकान के तामीर होने की खुशी में, याद है आपको ये बात, यहां फख्र की महफिल नहीं सजाई, तशक्कुर की महफिल सजाई है। मियां लोग, खुशियां दो तरह की होती हैं, एक खुशी में फख्र होता है और एक खुशी में अल्लाह का शुक्र होता है। और इस बात को मैं कुरान से साबित करूंगा। सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 7, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। इंशाअल्लाह तर्जुमा सुनोगे तो तुम्हारा दिल बाग बाग हो जाएगा, मगर उससे पहले फख्र और तशक्कुर का ये जलवा देखिए। फख्र इसको कहते हैं कि अगर अल्लाह किसी को कोई इनाम से नवाजे, नौकरी अता फरमाए, बहुत बड़ी जॉब अता फरमाए, या कहीं से अचानक बहुत बड़ा पैसा आ जाए, दौलत आ जाए, या बिल्डिंगें बन जाए, तो फख्र इसे कहते हैं कि ये दौलत मिलने के बाद में बैंड बाजे बजवाता है, लड़कियों को नचवाता है, भांगड़े करवाता है, मियां कबाबों में अपनी उस कमाई को लुटाता है। इसे फख्र कहते हैं, ये खुशी नहीं है। और मोहतरम हजरात, अगर अल्लाह किसी को अपनी नेमत से नवाजे तो शुक्र इसको कहते हैं कि वो अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र करवाता है। फख्र करने वाला अल्लाह की बारगाह में मरदूद होता है और शुक्र करने वाला
बारगाह में मकबूल होता है। سبحان اللہ سبحان اللہ पता ये चला आज इब्राहिम मंसूरी के बेटे ने मकान बनवा कर, चूंकि ये मकान भी अल्लाह की नेमत है, بے شک बोलो नेमत है कि नहीं है? यहाँ बहुत से लोग ऐसे हैं जो आज भी फूट फाट पे जिंदगी गुजारते हैं, रात की सर्दी में कंबल ओढ़ के यूं ही सो जाते हैं, मगर कसम खुदा की ये मकान का मिलना भी इंसान के लिए नेमत है। तो इनको जब मकान मिला तो इन्होंने दुनियावी खुराफात का एहतमाम नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने गौसे पाक का जलसा किया سبحان اللہ और इन्होंने दुनिया वालों को, अपने मोहल्ले वालों को ये बताया कि जब खुशियां मिला करें तो नाच गाने की महफिलें ना हुआ करे, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की महफिल सजा करे, गौसे पाक की महफिल सजा करे, अल्लाह वालों की महफिल सजा करे। इनसे ये फायदा होता है कि मकान में रहने वालों की जान माल की हिफाजत हो जाती है और मकान शैतानों के शर से महफूज हो जाया करता है। سبحان اللہ سبحان اللہ दुरूद पाक पढ़िए اللہم صلی علی محمد सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, जो मैंने आयत पढ़कर सुनाई सूरह इब्राहिम की, मेरा रब फरमाता है अगर पहले एहसानात पर शुक्र अदा करोगे तो मैं मजीद इजाफा कर दूंगा। سبحان اللہ بے شک तर्जुमे पर गौर फरमाएं, और अगर तुमने नाशुक्री की तो जान लो यकीनन मेरा अजाब शदीद है। بے شک بے شک ये अल्लाह का कुरान कह रहा है, मैंने जो तुम पर पहले एहसानात फरमाए हैं, अगर उनका शुक्र बजा लाए तो तुम्हारी इन खुशियों को और बढ़ा दिया जाएगा। بے شک سبحان सुभान अल्लाह, तुम्हारी इन खुशियों में इजाफा कर दिया जाएगा। और अगर तुमने नाशुक्री की तो समझ लेना मेरा अजाब शदीद है। अल्लाह अकबर। अल्लाह हमें उसके अजाब शदीद से महफूज फरमाए। آمین मोहतरम हजरात, आइए इस आयत की तफसीर में अल्लामा मोहम्मद मुफ्ती अहमद यार खान रहमतुल्लाही ताला अलैह अपनी तफसीर नईमी में इसकी तफसीर करते हुए एक वाकया लिखते हैं। इजाजत हो तो सुना दूं? मोहतरम हजरात, रब की नेमतों का कैसे शुक्र किया जाता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की का जमाना है और उनके शहर में जहां आप रहते थे एक ऐसा भी गरीब रहता था कि मियां तुम्हारे पास तो मकान है, उसके पास पहनने को कपड़े तक न थे। سبحان اللہ एक चादर थी दोनों मियां बीवी के पास, तो शर्म की वजह से उन्होंने बस्ती को छोड़ दिया और सामने वाले पहाड़ की खार में रहना शुरू कर दिया। लेकिन देखिए उनके पास कुछ नहीं है, मगर जब नमाज का वक्त आता तो पहले शोहर नमाज पढ़ लेता उसी चादर को ओढ़ कर, और फिर जब वो फारिग हो जाता तो उसकी औरत नमाज अदा फरमा लेती। سبحان اللہ आप अंदाजा लगाना कि अल्लाह ने तुम्हें और हमें कितनी नेमतों से मालामाल फरमाया है, سبحان اللہ लेकिन वो कितने मुफलिस और गुर्बत में अपने वक्त को गुजार रहे हैं, मगर रब का शुक्रिया कमा हक को वो अदा फरमा रहे हैं। سبحان اللہ सुभान अल्लाह। मोहतरम हजरात, क्या हुआ कि एक दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसी रास्ते से गुजर रहे हैं और जब उनकी गार के दहाने पर पहुंचे, किनारे पर पहुंचे, तो इस शख्स ने ओर में आड़ में आवाज दी, अल्लाह के कलीम हमारी भी सुन लीजिए। سبحان اللہ سبحان اللہ अल्लाह की नबी ने देखा कि कोई आवाज दे रहा है, पलट कर देखा तो एक जवान की आवाज है। आपने पूछा बताओ क्या? कहा हुजूर हमारे हाल पर रहम फरमाइए, देखो हमारे पास मकान भी नहीं है, मगर हमें रब का इस बात से भी कोई शिकवा नहीं है, हमारे पास पहनने को कपड़े भी नहीं है, मगर हमें रब से इसकी भी कोई शिकायत नहीं है। आज तो मियां अगर एक महीने के बाद दूसरा सूट नहीं मिला तो इस बीवी का थोबड़ा 25 किलो का हो जाता है। एक महीने के बाद दूसरा सूट नहीं मिला तो धमकियां, एक देवन नहीं मिला तो दूसरी धमकी, और अगर तीसरी बार में नहीं लाके दिया तो सीधे अपने मौके पहुंच जाती है। मगर इस बीवी पर कुर्बान जाइए कि इतनी गरीबी में भी अपने शौहर के साथ में है। कह रहे हमारे पास मकान नहीं, तब भी हमें कोई शिकवा नहीं है, हमारे पास पहनने को कपड़े नहीं, तब भी हमें कोई शिकवा नहीं, मगर एक शिकायत है कि हम कई कई दिन तक भूखे रहते हैं। अल्लाह अकबर।
ایک دن مل جاتا ہے تو دو دو دن تک ہمیں کھانا نہیں ملتا. آپ اللہ سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں, پروردگار سے کہہ دینا کہ وہ ہمیں ایک بار پیٹ بھر کر کھانا کھلا دے. اللہ سبحان. اے مسلمانوں, کہاں جی رہے ہو؟ کون سی دنیا میں ہو؟ سب کچھ ملنے کے بعد بھی 12 بجے تک تم موبائل چلا سکتے ہو, فیس بک چلا سکتے ہو, مگر 15 منٹ کے لیے تم عشاء کی نماز نہیں پڑھ سکتے. یہ کیسی مسلمانی ہے تمہاری؟ صبح کو چادر اوڑھ کے مزے سے گرم اے سی کے محترم حضرات گریجر کے کمرے میں تم سوتے ہو, مگر 15 منٹ کے لیے فجر کی نماز میں نہیں آ سکتے. اور جبکہ اللہ نے تمہیں ہر نعمت سے نوازا ہے, کیا نہیں ہے تمہارے پاس؟ اسی کو کہتے ہیں فخر اور اسی کو کہتے ہیں شکر. کہ محترم حضرات, انہوں نے کہا کہ اپنے رب سے, ہمارے رب سے عرض کرنا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی بات کو سن لیا اور کوہ طور پر پہنچ گئے. اور پہنچنے کے بعد میں اللہ کی بارگاہ میں اپنے امتیوں کا بیان عرض کر دیا. میرے رب نے ارشاد فرمایا ہے, میرے کلیم, میں نے ان کا